शहरनामे में खुशामदीद। सबसे पहले खबर शामिल करेंगी खानेवाल से। खानेवाल में न्यासी चौक के करीब फायरिंग के एक हौलनाक वाक़े में 4 अफराद जान की बाजी हार गए हैं। पुलिस के मुताबिक कार सवार अफराद मुल्तान में अदालती पेशी के लिए जा रहे थे कि रास्ते में नामालूम मुसल्लह अफराद ने उनकी गाड़ी को निशाना बना दिया। वाक़े के बाद इलाके में खौफ व हिरास फैल चुका है। खानेवाल के इलाके न्याजी चौक के करीब नामालूम मुसल्लह अफराद ने एक कार पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में गाड़ी में सवार 4 अफराद मौके पर ही जाँ भाग हो गए। पुलिस के मुताबिक जाँ भाग अफराद की शनाख्त ज़काउल्लाह, इस्माइल खान, मजीद और हिदायतुल्लाह खान के नाम से हुई। मक़तूलीन के ताल्लुक कच्चा खोह के इलाके से बताया जाता है। मुल्तान में अदालती पेशी के लिए जा रहे थे। इत्तला मिलने पर पुलिस और रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर जाए वक़्फ़ पर पहुंच गई, जबकि लाशों को ज़रूरी कार्रवाई के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस का कहना है कि इब्तिदाई तहकीकात के मुताबिक वाक़या पुरानी दुश्मनी का नतीजा मालूम होता है। ताहम हतमी राय मुकम्मल तफ्तीश के बाद दी जाएगी। जबकि फायरिंग के बाद मुलज़िमान फरार होने में कामयाब हो गए, जबकि पुलिस ने इलाके की नाकाबंदी करके सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। आगे बढ़े, आपको बताएं मुस्तफ़ाबाद के नवाही इलाके नई आबादी लखनके में घर में घुसकर फायरिंग के वाक़े में एक खातून जख्मी हो गई है, तो कि नामालूम मुसल्लह अफराद वारदात के बाद फरार होने में कामयाब हो गए। मजीद भी आपको बताएं इस हवाले से कि मुस्तफ़ाबाद के नवाही इलाके में नामालूम मुसल्लह अफराद मुबैना तौर पर रात के वक्त एक घर में दाखिल हुए और फायरिंग कर दी गई, जबकि फायरिंग के दौरान एक गोली खातून के बाजू में छूती हुई बाएं जानिब पहलू में जा लगी, जिससे वो शदीद जख्मी हो गई है। फायरिंग की आवाज़ सुनकर अहले मोहल्ला मौके पर जमा हो गए, जबकि मुलज़िमान फरार होने में कामयाब हो गए। जख्मी खातून को अहल खाना और मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए बाबा बुल्ले शाह अस्पताल मुंतकिल कर दिया है, जहां डॉक्टरों ने इब्तिदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद इलाज शुरू कर दिया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक खातून की हालत खतरे से बाहर है, ताहम मजीद तिब्बी मुआयने जारी किए जा रहे हैं। घोटकी के रवाही इलाके गांव हकीम तड़त में जमीन के तनाज़े पर 2 ग्रुपों के दरमियान तसादुम के नतीजे में एक नौजवान जाँ बहक हो गया। वाक़े के बाद इलाके में कशीदगी फैल गई, जबकि पुलिस ने मुकदमे की कार्रवाई शुरू करते हुए मुलज़िमान की तलाश तेज कर दी है। घोटकी के ई सेक्शन थाने की हदूद में वाक़या गांव हकीम तड़त में जमीन के तनाज़े पर तड़त बरादरी के 2 ग्रुपों के दरमियान झगड़ा हो गया। तसादुम के दौरान लोहे की सरियों और लाठियों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया है, जिसके नतीजे में नौजवान अब्दुल वहीद तड़त शदीद जख्मी हो गया और मौके पर ही दम तोड़ गया है। मकतूल के वालिद बशीर अहमद तड़त के मुताबिक जमीन के मामले पर अमीन तड़त, साबिर तड़त और शहबान तड़त के दरमियान पहले से तनाज़ा चला आ रहा था। उनका कहना है कि झगड़े के दौरान इनके बेटे अब्दुल वहीद को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिससे उसकी जान जा चुकी है। इत्तला मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंच गई और लाश को तहवील में लेकर तालुका अस्पताल घोटकी मुंतकिल किया, जहां कानूनी कार्रवाई और पोस्टमार्टम के बाद लाश वर्सा के हवाले कर दी गई। शहनामे का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं, हालांकि इलाके भील मोरी में बच्चों के दरमियान मामूली तकरार मुबैना तौर पर झगड़े में तब्दील हो गई है। मजीद भी आपको बताते चले कि मुतासरा शख्स जुनीद खासखेली ने अपनी अहलिया सकीना खासखेली के हमरा प्रेस क्लब हाला के सामने एहतजाज करते हुए इल्ज़ाम आयद किया है कि मुमताज़ उर्फ भुट्टो खासखेली, मुर्तज़ा खासखेली, जबकि काबिल उर्फ बाबू और 3 नामालूम अफराद ने इनके घर पर हमला किया और ख़वातीन और बच्चों को तशद्दुद का निशाना बनाया। मुतासरीन के मुताबिक वाक़े के दौरान अहल खाना को जख्मी भी कर दिया गया है, जबकि इत्तला मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंच गई और जख्मियों को फौरी तौर पर तालुका अस्पताल मुंतकिल किया गया। मजीद भी आपको बताएं कि ताहम मुलज़िमान पुलिस को देखकर फरार होने में कामयाब हो गए। कसूर के इलाके कंगनपुर में कमसिन बच्चे के साथ मुबैना बदफेली का अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीम तश्कील दे दी है, जबकि मुतासरा बच्चे को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कसूर के इलाके कंगनपुर में कमसिन बच्चे के साथ मुबैना बदफेली का वाक़या सामने आया है। पुलिस के मुताबिक निजी शादी हॉल में नान लगाने वाला मुलजिम ने बच्चे को मुबैना तौर पर निशाना बनाया। वाक़े के बाद बच्चे की तबीयत बिगड़ने पर इसे फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जहां इसका इलाज जारी है। इत्तला मिलते ही थाना कंगनपुर पुलिस मौके पर पहुंच गई और शवाहिद इकट्ठे करके तहकीकात का आगाज कर दिया है। मजीद आपको बताएं कि हैदराबाद के इलाके लतीफ़ाबाद नंबर 10 में वाक़े बिस्मिल्लाह सिटी के कदीम कब्रिस्तान से नामालूम अफराद की वाटर बम चोरी करके ले गए हैं। इसी हवाले से मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में।
लतीफ़ाबाद यूनिट नंबर 10 PS 63 और यूसी चेयरमैन नुमान शाह की हदूद में बिस्मिल्लाह सिटी का कदीम कब्रिस्तान अपनी बदहाली की दास्तान बयान कर रहा है। शहरियों की बार बार फरियाद पर भी इंतजामिया अमल दरामद कराने में नाकाम दिखाई देती है। कब्रिस्तान के इर्द गिर्द कचरा कुंडी और कब्रिस्तान में कचरे का ढेर लगा हुआ है, जबकि कब्रिस्तान में लाइट का भी इंतजाम मौजूद नहीं है। मुनासिब देखभाल न होने की वजह से कब्रिस्तान में लगा पानी का हैंडपंप भी नामालूम चोर ले उड़े। रात के वक्त कब्रिस्तान में मंशियात खोरों का आना जाना लगा रहता है। इंतजामिया की अदम तवज्जो के बाइस कब्रिस्तान खंडात बनता जा रहा है और कब्रें भी इंतहाई खस्ता हालत में दिखाई देती हैं, जबकि कब्रिस्तान जाने वाली सड़क भी टूट फूट का शिकार दिखाई देती है। सड़क न बनने की वजह से पैदल चलने वाले राहगीर और उस पर गुजरने वाले ट्रैफिक को भी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। शहरियों ने मेट्रो वन न्यूज को बताया। रोनी मोबाइल यहाँ पे बहुत है, ये भर में बेचारे लोग लगवाते हैं, मगर क्या है कि रोनी मोबाइल अपने खर्चे पानी के लिए रोनी के लिए निकाल के ले जाते हैं। अब मगर पुलिस का काम होना चाहिए ना कि भाई यहाँ पे ड्यूटी होनी चाहिए, नज़र रखे, कब्रिस्तान पे भी नज़र रखे, रातों को कौन आ रहा है कब्रिस्तान के अंदर। तो कब्रिस्तान की अगर बाउंड्री बन जाए ना, ये पूरी अगर बाउंड्री बनने से एक तो ये होगा कि कब्रिस्तान की जो कब्रें हैं वो सेफ हो जाएंगी। लोग कचरा डालते हैं, कब्रिस्तान की जो है ना बेरुमती होती है। बाला हुकाम से हम दरख्वास्त करते हैं, उनके दुआ गोएं जो हमारे बाला हुकाम है तो वो हमारे लिए काम करा दे उनसे। हो जाए ये कचरे की रोजाना सफाई हो जाए। 12 साल से मैं यही निजाम देख रही हूँ। सारी कब्रें टूटी हुई हैं, बराए मेहरबानी कब्रें सही की भी जाए, इसके ऊपर से कचरा उठाया जाए। शहरियों को मुताबिक कि कब्रिस्तान के चारों तरफ दीवार कायम की जाए और बिजली का भी माकूल इंतजाम किया जाए कि शहरी अपने अजीज कारब की कब्रों पर फातिह ख्वानी और रिसालत सवाब कर सकें और कब्रिस्तान के तक़द्दुस को बहाल रखा जा सके। नंबर 10 में ये कदीमी कब्रिस्तान इंतहाई ख़राब है और यहाँ की हालत बहुत ख़राब नज़र आती है। कब्रें टूटी फूटी नज़र आती हैं और बिजली भी कटी हुई है और अहकाम वाला की इस वक्त कोई तवज्जो नहीं है। शहरियों का भी मुतालबा है अहकाम वाला से है कि इस कब्रिस्तान को सही किया जाए, इसके चारों तरफ जो है दीवारें खड़ी की जाएँ। कैमरामैन SM कामरान के साथ वसीम काजी, मेट्रो वन न्यूज़, हैदराबाद। घोटकी के इलाके खानपुर महल में एक सरकारी स्कूल में मुबैना तौर पर जुआबाजी की सरगर्मियों का इंकशाफ सामने आया। मकामी अफराद और समाजी रहनुमाओं का कहना है कि स्कूल की छुट्टियों के बाद दरसगाहों जुआरियों के अड्डे के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। इस हवाले से सामने आने वाली वीडियो के बाद शहरियों ने आला हुकाम से फौरी नोटिस देने का मुतालबा कर दिया। घोटकी के इलाके खानपुर महल में वाक़े एक सरकारी स्कूल में मुबैना तौर पर जुआबाजी की सरगर्मियों की वीडियो सामने आ गई। मकामी अफराद के मुताबिक स्कूल में छुट्टियों के बाद बाज़ अफराद जमा होकर खुलेआम जुआ खेलते हैं। वीडियो में मुतादिद अफराद को स्कूल के अहाते में मौजूद देखा जा सकता है, जबकि इलाका मकीनों और समाजी रहनुमाओं ने इल्ज़ाम आयद किया है कि मुतालिका इदारे इस सूरत हाल का नोटिस देने में नाकाम रहे हैं, जिसके बायस समाजी बुराइयां फ़रोग़ पा रही हैं। समाजी रहनुमाओं का कहना है कि दरसगाहों को तालीम की बजाय गैर कानूनी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किया जाना तशवीशनाक है और इससे तालीमी माहौल मुतासर हो रहा है। इन्होंने SSP घोटकी मोहम्मद अनवर खेतरान से मुतालबा किया कि मामले का फौरी नोटिस लेकर तहकीकात कराई जाए। दूसरी जाने बात करें, आपको बताएं घोटकी के तालुका अस्पताल में रिकॉर्ड रूम के एक कमरे में अचानक आग भड़क उठी है, जिसके नतीजे में कई दहाइयों पर मुश्तमिल अहम सरकारी रिकॉर्ड जलकर खाकसर हो गया। मजीद आपको बताते चलें कि घोटकी के तालुका अस्पताल के रिकॉर्ड रूम में कायम एक कमरे में अचानक आग लग गई, जिससे वहां महफूज अहम दस्तावेजात और रिकॉर्ड मुकम्मल तौर पर जलकर तबाह हो गए हैं। ज़राए के मुताबिक मुतासरा कमरे में 1993 से अब तक अद्वियात की खरीदारी, बजट बॉक्स और OPD की पर्चियां, मेंटेनेंस बॉक्स और दीगर अहम सरकारी रिकॉर्ड महफूज किया गया था। मजीद भी आपको बताएं कि अस्पताल की इमारत में जारी मरम्मत के काम के बायस तमाम रिकॉर्ड आर्जी तौर पर इसी कमरे में मुंतकिल किया गया था। आग लगने के नतीजे में कई सालों का रिकॉर्ड जलकर खाकसर हो गया है। और घोटकी में नहरी पानी की शदीद किल्लत के खिलाफ काश्तकार सिरापाए एहतजाज बन गए। जिला हेडक्वार्टर मीरपुर माथिलो में काश्तकारों ने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के मरकजी गेट के सामने मुजाहरा करते हुए नहरों में पानी की फरहमी यकीनी बनाने का मुतालबा कर दिया। घोटकी के जिला हेडक्वार्टर मीरपुर माथिलो में काश्तकारों ने नहरी पानी की किल्लत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया है, जो कि मुजाहिरीन ने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के मरकजी गेट पर जमा होकर महकमा आबपाशी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। काश्तकारों का कहना था कि नरली मानियर रेती माइनर
فیڈر کینال میں پانی کی شدید کمی ہے جس کے باعث زرعی زمینیں متاثر ہو رہی ہیں اور فصلیں سوکھنے لگی ہیں۔ احتجاجی کاشتکاروں نے موقف اختیار کیا کہ اگر نہروں میں فوری طور پر پانی کی فراہمی بحال نہ کی گئی تو کھڑی فصلیں تباہ ہو جائیں گی اور کسانوں کو بھاری مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ خبر دیں آپ کو بتائیں کنڈیاروں کے قریب گاؤں پریل سرگانی کے رہائشیوں نے برادری کے ایک بااثر شخص کی مبینہ زیادتیوں اور دھمکیوں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا ہے۔ مزید بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ مظاہرین مختار علی سرگانی جبکہ محرم علی، حضور بخش اور دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے الزام بھی عائد کیا کہ چند روز قبل حاجن سرگانی ان کے لیمو کے باغ میں چوری کی واردات میں ملوث رہا جس کے خلاف تھانہ محبت ڈیروں میں مقدمہ درج کیا گیا۔ متاثرین کے مطابق پریل سرگانی کی رہائشیوں واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ خبر شامل کریں گے کنڈیاروں کے قریب گاؤں پریل سرگانی کے رہائشیوں نے برادری کے ایک بااثر شخص کی مبینہ زیادتیوں اور دھمکیوں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا ہے جبکہ مظاہرین کا کہنا ہے کہ مقدمہ واپس لینے کے لیے انہیں ہراساں کیا جا رہا ہے جس پر انہوں نے اعلیٰ پولیس حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ کنڈیاروں کے نواحی گاؤں پریل سرگانی کے رہائشیوں نے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے برادری کے ایک بااثر شخص کے خلاف شدید نعرے بازی کی جبکہ مظاہرین مختار علی سرگانی، محرم علی، حضور بخش اور دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے الزام عائد کیا ہے کہ چند روز قبل حاجن سرگانی ان کے لیمو کے باغ میں مظاہرین نے الزام لگایا ہے کہ ان کے گھروں پر فائرنگ کی جا رہی ہے، سنگین نتائج کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں جبکہ انہیں جھوٹے مقدمات میں ملوث کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ احتجاجی شرکا نے ڈی آئی جی شہید بے نظیر آباد، ایس ایس پی نوشہر و فیروز، ڈی ایس پی کنڈیاروں اور ایس ایچ او محبت ڈیروں سے مطالبہ کیا ہے کہ معاملے کا فوری نوٹس یہاں آپ کو بتائیں کہ صادق آباد میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق گرین پنجاب اور شجرکاری مہم کے تحت سرگرمیوں کا آغاز کر دیا گیا۔ مقامی سیڈ کمپنی کے سبزہ میں زیتون کا پودا لگا کر مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ صادق آباد میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات کے مطابق گرین پنجاب اور شجرکاری مہم کے سلسلے میں سرگرمیوں کو تیز کر دیا گیا ہے جبکہ اس سلسلے میں مقامی سیڈ کمپنی کے سبزہ میں زیتون کا پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا۔ تقریب میں ممبر ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب، چیئرمین فرینڈز گروپ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری رحیم یار خان، میاں محمد عامر شہباز، میجر ریٹائرڈ ظہیر الدین بابر اور میاں شریف راشد نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکا نے شجرکاری مہم کا حصہ بننے اور زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اور جیکب آباد میں وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے وفد کے ہمراہ جکرانی ہاؤس کا دورہ کیا۔ وزیر اعظم نے چیئرمین قائمہ کمیٹی مواصلات اور چیف قومی اسمبلی میر اعجاز حسین جکرانی سے ان کے والد سابق ایم پی اے
میر بابر جکرانی اور بھائی میر زید جکرانی کے انتقال پر تعزیت اور افسوس کا اظہار کیا۔ جیکب آباد میں وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف وفد کے ہمراہ جکرانی ہاؤس پہنچے، جہاں انہوں نے چیئرمین قائمہ کمیٹی مواصلات اور چیف آف قومی اسمبلی میر اعجاز حسین جکرانی سے ملاقات کی، جبکہ وزیر اعظم نے ان کے والد سابق ایم این اے میر بابر جکرانی اور فرزند میر زید جکرانی کے ناگہانی انتقال پر گہرے رنج اور غم کا اظہار کیا ہے، جبکہ مرحومین کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ اس موقع پر اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر، ایم این اے سید نوید قمر، ایم این اے آغا رفیع اللہ خان سمیت دیگر رہنما بھی موجود تھے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ خانقاہ ڈوگرہ میں ستھرا پنجاب پروگرام کا ڈمپنگ پوائنٹ شہریوں کے لیے وبال جان بن گیا ہے، جبکہ محلہ حسین آباد کے رہائشیوں نے گھروں کے قریب کوڑا کرکٹ پھینکنے جانے والے بدبو دھوئیں اور بیماریوں کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ مزید بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ مقامی شہریوں کے مطابق عملے کی جانب سے آبادی کے قریب مسلسل کوڑا کرکٹ پھینکا جا رہا ہے، جس سے پورا علاقہ بدبو، گندگی اور آلودگی کی لپیٹ میں آ گیا۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ مچھروں اور مکھیوں کی بہتات کے باعث مختلف بیماریاں پھیل رہی ہیں، جبکہ بچے، بزرگ اور خواتین سانس، الرجی اور دیگر طبی مسائل کا شکار ہو رہے ہیں۔ شہریوں نے الزام بھی عائد کیا ہے کہ 2 افراد کی ذاتی زمین پر بھی قبضہ کر کے وہاں کوڑا ڈالا جا رہا ہے، جس کے خلاف متعدد بار احتجاج کیا گیا، لیکن کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی جا سکی۔ خبر شامل کریں گے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے مظفر آباد ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہونے والے جوان سردار گلریز خان کے گھر ملال گاؤں تحصیل فتح جنگ ضلع اٹک کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے شہید کے اہل خانہ اور اہل علاقہ سے تعزیت کرتے ہوئے پاک فوج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا ہے، جبکہ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے ملال گاؤں تحصیل فتح جنگ ضلع اٹک میں شہید جوان سردار گلریز خان کے گھر جا کر اہل خانہ سے ملاقات کی اور ان سے اظہار تعزیت بھی کیا۔ اس موقع پر انہوں نے اہل علاقہ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ قوم اپنے بہادر سپوتوں کی قربانیوں کو سلام پیش کرتی ہے اور دکھ کی اس گھڑی میں شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ برابر کی شریک ہے۔ انہوں نے کہا کہ اٹک شہداء اور غازیوں کی سرزمین ہے، جہاں کے جوان ملک کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ پاک فوج کے جوانوں کی قربانیوں کی بدولت ملک میں امن قائم ہے اور عوام اپنے گھروں میں سکون کی نیند سوتے ہیں۔ میرپور خاص سے خبر دیں گے، آپ کو بتائیں کہ محرم الحرام اور مونسون بارشوں کے پیش نظر میئر عبدالرؤف غوری نے شہر کے مختلف علاقوں، ڈسپوزل پمپنگ اسٹیشنز اور نالوں کی صفائی کے جاری کاموں کا تفصیلی دورہ بھی کیا۔ مزید بھی آپ کو بتائیں کہ میرپور خاص میونسپل کارپوریشن کے میئر عبدالرؤف غوری نے میونسپل کمشنر انیس الرحمان سیال اور اپنی ٹیم کے ہمراہ نائی پاڑا، پیر آباد، بکرا پیڑی، مختلف ڈسپوزل پمپنگ اسٹیشنز اور دیگر علاقوں کا تفصیلی معائنہ کیا ہے، جبکہ دورے کے دوران صفائی ستھرائی، نکاسی آب اور جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا گیا۔ میئر عبدالرؤف غوری نے کہا کہ محرم الحرام اور متوقع مونسون بارشوں کے پیش نظر شہر کے مختلف علاقوں کا مسلسل دورہ کیا جا رہا ہے تاکہ تمام انتظامات کا بروقت جائزہ لیا جا سکے اور شہریوں کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ دوسری جانب محرم الحرام کے دوران امن و امان کو یقینی بنانے اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے قصور میں اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں جلوسوں، مجالس اور حساس مقامات کی سیکیورٹی سمیت تمام انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے۔ قصور میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر محرم الحرام کے سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے اہم اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت صوبائی وزیر توانائی، کھیل و امور، نوجوانان فیصل ایوب کھوکر نے کی، جبکہ اجلاس میں ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا اور ڈی پی او آفتاب احمد نے جلوسوں، مجالس اور مجموعی سیکیورٹی پلان پر تفصیلی بریفنگ دی ہے۔ شرکا کو بتایا گیا ہے کہ تمام جلوسوں اور مجالس کے لیے جامع سیکیورٹی پلان تیار کر لیا گیا، جبکہ حساس مقامات کی خصوصی نگرانی اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام متعلقہ ادارے مکمل طور پر الرٹ ہیں۔ مزید بھی آپ کو بتائیں کہ خانوال میں ڈی پی او محمد عابد کی زیر صدارت محرم الحرام کے حوالے سے ضلعی امن کمیٹی کے ممبران کا اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اسی حوالے سے مزید دیکھیں گے اس رپورٹ میں۔
ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد عابد کی زیر صدارت امن کمیٹی کے ممبران، لائسنس داران اور متعلقہ شخصیات کے ساتھ ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں محرم الحرام کے دوران سیکورٹی انتظامات، جلوسوں کے روٹس، مجالس کی نگرانی اور بین المسالک امانگی کے فروغ پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی سعید سیال نے کہا کہ محرم الحرام کے دوران امن و امان کا قیام اولین ترجیح ہے اور جلوسوں و مجالس کی فول پروف سیکورٹی کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ انہوں نے شرکا پر زور دیا کہ وہ ضابطۂ اخلاق کی مکمل پابندی کریں اور امن بھائی چارے کے فروغ میں انتظامیہ اور پولیس کے ساتھ تعاون کریں۔ بالکل پولیس کا جی فوکس ہے محرم کے حوالہ سے۔ میں اگر اپنے سرکل صدر کی بات کروں، ہمارے پاس کل 43 جلوس ہیں، جس میں سے 13 لائسنسی ہیں اور 30 روایتی جلوس ہیں۔ اسی طرح 311 مجالس ہیں جو محرم الحرام کے دوران یہاں پہ ہوں گی۔ تو اس سلسلہ میں ہم نے امن کمیٹی سے میٹنگ کی ہے، ہم نے لائسنس داروں سے میٹنگ کی ہے، ہم نے دیگر اداروں کے ساتھ مل کے روٹ وزٹ کیے، کہیں پہ کوئی پیچ ورک ہونے والا تھا وہ اس صاحب کے ساتھ مل کے وہ بھی ہم کروا رہے ہیں۔ جہاں تک سیکیورٹی کی بات ہے، اس کا بڑا کمپریہنسو پلان ایشو کیا جا رہا ہے، جس میں اپنی ایلیٹ فورس، لیڈی کانسٹیبل، ٹریفک، بیریئرز، پلگنگ اور روف ٹاپ ڈیوٹی، انشاءاللہ ہر حوالے سے ہم اس کو بڑا فول پروف انتظامات کریں گے۔ اجلاس میں امن کمیٹی کے ممبران اور لائسنس داران نے پولیس کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی کراتے ہوئے محرم الحرام کے دوران پرامن ماحول برقرار رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ پولیس حکام کے مطابق محرم الحرام کے موقع پر سیکورٹی کے خصوصی انتظامات کیے جا رہے ہیں تاکہ عزاداران کو پرامن اور محفوظ ماحول فراہم کیا جا سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد شفیق، میٹرو 1 نیوز، خانیوال۔ مٹیاری میں سول سوسائٹی آف سندھ کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا ششماہی اجلاس منعقد ہوا، جس میں حالہ میں کارڈیک کیئر سروس یونٹ کے قیام اور طویل عرصے سے التوا کا شکار ترقیاتی منصوبوں سے متعلق اہم فیصلے اور قراردادیں متفقہ طور پر منظور کی گئی ہیں۔ سول سوسائٹی آف سندھ کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا ششماہی اجلاس 13 جون کو حویلی بائی پاس حالہ میں منعقد ہوا، جس کی صدارت چیئرمین سید گلفام قاسمی نے کی۔ اجلاس میں وائس چیئرمین اصفر بہزاد، جنرل سیکرٹری ڈاکٹر عبدالرشید میمن، فائنانس سیکرٹری انجینئر عنایت اللہ میمن اور جوائنٹ سیکرٹری ڈاکٹر وقار احمد انصاری سمیت بورڈ کے کارڈیک کیئر کنٹینر سروس SICVD دیگر اراکین نے شرکت کی ہے۔ اجلاس میں حالہ میں یونٹ کے قیام اور گزشتہ 20 برسوں سے التوا کا شکار مختلف ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے اہم قراردادیں متفقہ طور پر منظور کی گئیں، جبکہ شرکاء نے اس امر پر اتفاق کیا ہے کہ دل کے مریضوں کو مقامی سطح پر بہتر طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے کارڈیک کیئر یونٹ کا قیام انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ زندگی بچانے والے منصوبوں کو عملی شکل دینے کے لیے سول سوسائٹی آف سندھ اپنی مکمل جانی، مالی اور ادارہ جاتی معاونت جاری رکھے گی۔ شہرنامے کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ کشمیر میں دریائے سندھ کے گڈو بیراج کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ کنٹرول روم کے مطابق پانی کی آمد و اخراج میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے، جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید اضافے کا امکان ظاہر کیا گیا۔ مزید بھی آپ کو بتائیں کشمیر میں دریائے سندھ کے گڈو بیراج کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ کنٹرول روم کے مطابق گڈو بیراج پر پانی کی آمد 1,20,941 کیوسک جبکہ اخراج 98,276 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ حکام کے مطابق دریا میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ جاری ہے اور آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید سطح بلند ہونے کا امکان ہے۔ اور شکرگڑھ میں واقع گردوارہ دربار صاحب کرتارپور میں سکھ مذہب کے 5ویں گرو گوارجن دیو جی کے 420ویں جوڑ میلے کی تقریبات جاری ہیں۔ بھارت سے آنے والے سکھ یاتریوں نے مذہبی رسومات کی ادائیگی کے دوران پاکستان کی مہمان نوازی اور انتظامات کو سراہتے ہوئے حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ شکرگڑھ میں واقع گردوارہ دربار صاحب کرتارپور میں گوارجن دیو جی کے 420ویں جوڑ میلے کی مذہبی تقریبات جاری ہیں۔ مزید بھی آپ کو بتائیں اس موقع پر یاتریوں نے پاکستان میں فراہم کی جانے والی سہولیات، انتظامات اور مہمان نوازی کو سراہتے ہوئے حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ یاتریوں کا کہنا تھا کہ انہیں پاکستان آ کر گھر جیسا ماحول اور محبت ملی ہے۔ بعض یاتریوں نے کرتارپور راہداری سے متعلق اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اسے مزید فعال بنانے کی ضرورت پر زور دیا، جبکہ تقریبات کے بعد یاتری آج سپہر گردوارہ روڑی صاحب روانہ ہوں گے، جہاں وہ اپنی مذہبی رسومات کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔
यहाँ आपको बताएं कि हैदराबाद में मुनक़दा ईद मिलन पार्टी से खिताब करते हुए ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन सोशल जस्टिस के सरबराह मोहम्मद अली यूसुफजई ने कहा कि तंजीम के कारकुनान सिंध समेत मुल्क के मुख्तलिफ अजला में सैलाब और दीगर आफात से मुतासर अफराद की खिदमत में मसरूफ़ अमल हैं। इसी हवाले से मज़ीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन सोशल जस्टिस हेल्थ विंग सिंध की जानिब से हैदराबाद के मकामी बैंक्वेट में अमायदीन शहर के एजाज़ में ईद मिलन तकरीब मुनक्किद की गई। इस मौके पर मेहमान खुसूसी मोहम्मद अली यूसुफजई, राना असलम राजपूत, डॉक्टर सलाउद्दीन कुरैशी, हैदराबाद जीएम खाने के सदर डॉक्टर आगा ताज, सलाउद्दीन गौरी, सदर अंजुमन ताजान सिंध हैदराबाद डिवीज़न, प्रोफेसर सैयद इकबाल शाह, साबिक हक परस मेंबर सूबाई असम्बली डॉक्टर आरिफ रिजमी, सुल्तान तनोली, तानिया किरण, रोटरी क्लब हैदराबाद की गुलाम फातिमा, इरम सलीम, डॉक्टर रशीद बिलाल, डॉक्टर असगर सुमरो, डॉक्टर नईम शेख, डॉक्टर अजीम कुरैशी और मुख्तलिफ शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रिर का कहना था कि ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन सोशल जस्टिस हेल्थ समेत दीगर शोबों में अवामी खिदमत को जारी रखे हुए हैं। इनका बेहतर अमल जिसके सबब इस समाजी तंजीम के कारकुनान के साथ मकामी अफराद भी जुड़े हुए हैं। इस मौके पर तकरीब में शरीक मुख्तलिफ शोबा हाई ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात को सिंधी अजरक और दीगर ताइफ पेश किए गए हैं। तकरीब में शरीक ह्यूमन राइट्स के रहनुमाओं ने मेट्रो वन न्यूज़ से बातचीत करते हुए बताया, असल में तो मकसद एक ही था कि अफजल अशगाल खिदमत उन्नास, इंसान खिदमत से बड़ी कोई चीज़ नहीं है। और मकसद है इन सबको हमने जमा किया। यहाँ पे इसमें तंजीम ताजरान के लोग भी शामिल हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, प्रोफेसर्स भी हैं, हमारे CEO भी हैं, उनकी टीम भी यहाँ पे मौजूद है। क्योंकि हम सबका मकसद दूर दराज इलाकों में जब हम लोग काम करते हैं, गुज़श्ता जो सैलाब आया था पंजाब में, कबीरवाला, जड़ावाला, इसके अलावा मुजफ्फरगढ़ में, तो हमारी ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन की टीम ने जाके वहाँ पे लोगों में अशिया खुरदन तकसीम की। मैं तो ये पैगाम दूंगा, ईद मिलन पार्टी जो है वो दोस्तों के मिलने की है, दोस्तों की गैदरिंग करने की है। तो आज हमने ये मेला सजाया कि काफ़ी दिनों के बाद जो है ना ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन सोशल जस्टिस के तमाम साथी वो आ गए और बड़ी खुशी की बात है। सबको मेट्रो वन का बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे पास आए हैं और हमारे प्रोग्राम को आपने वक्त दिया। हमारा मकसद है इंसानियत की खिदमत करना, हर मजलूम के साथ खड़ा होना, जालिम के ख़िलाफ़ मजलूम के साथ, और किसी भी जो है ना दुख की इंसानियत की हम काम आए, ये हमारा मिशन है। ह्यूमन राइट जस्टिस के इनके रहनुमा और सरबराह, इनका यही पैगाम था कि मिल बैठने का बहाना ईद मिलन पार्टी, लेकिन आवाम की खिदमत करना ही बेहतर खिदमत और इसका मशगला होना चाहिए। कैमरामैन काजी वसीम के हमरा अरशद अंसारी, मेट्रो वन न्यूज़ हैदराबाद। आगे बढ़ेंगी, खबर शामिल करेंगे। कंडियारों के करीब गांव प्रेल सरगानी की रिहायशियों ने बरादरी के एक बासर शख्स को मुबैना ज़ातियों और धमकियों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन का कहना है कि मुकदमा वापस लेने के लिए इन्हें हिरासा किया जा रहा है, जिस पर उन्होंने आला पुलिस हुक्काम से फौरी नोटिस देने का मुतालबा कर दिया। मजीद भी आपको बताएं कि मुतासरीन के मुताबिक मुकदमा दर्ज होने के बाद इन्हें मुसलसल दबाव का सामना है और मुकदमा वापस लेने के लिए हिरासा किया जा रहा है। मुजाहिरीन ने इल्ज़ाम लगाया है कि इनके घरों पर फायरिंग की जा रही है, संगीन नताइज की धमकियां दी जा रही हैं और इन्हें झूठे मुकदमात में मुलविस करने की कोशिशें भी की जा रही हैं। जबकि एहतजाजी शुरा ने DIG शहीद बेनज़ीराबाद, SSP नौशेरो फिरोज, DSP कंडियारो और SHO मोहब्बत डेरो से मुतालबा किया है कि मामले का फौरी तौर पर नोटिस लेकर नामजद मुलजिम को गिरफ्तार किया जाए और मुतासरा खानदान को तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ फराहम किया जाए। शहरनामे से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।